सुप्रीम कोर्ट ने CCPO लाहौर गुलाम महमूद डोगर का तबादला रोक दिया। निगरान हुकूमत का फैसला मुअत्तल। जस्टिस मुनीब अख्तर ने इस्तफसार किया कि किसने चीफ इलेक्शन कमिश्नर को ये इख्तियार दिया कि जुबानी दरख्वास्त पर तबादला कर दे। कोई मिस्टर एक्स कॉल करके तबादले का कहे तो क्या कानून इसकी इजाजत देता है? जस्टिस एजाजुल हसन ने रिमार्क्स दिए कि जुबानी दरख्वास्त आई, मंजूरी हुई और अमल भी हो गया। अमल दरामद के बाद खतों की किताबत की गई। बताएं कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर कहाँ हैं? सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन ने बताया कि उनकी तबीयत नासाज है। दौरान समाज सदर हाईकोर्ट बार की इलेक्शन 90 दिन में कराने से मुतालिक दरख्वास्त सुनने की इस्तदा। अदालत ने रिमार्क्स दिए कि आपकी दरख्वास्त हमारे सामने नहीं, चीफ जस्टिस की सवाबदीद है कि वो केस समाअत के लिए मुकर्रर करें या ना करें। मुस्लिम लीग नून का परवेज इलाही की मुबैना ऑडियो लीक की तहकीकात का मुतालबा। एहसन इकबाल कहते हैं चीफ जस्टिस से इल्तिजा है कि ऑडियो लीक्स की शफाफ तहकीकात होनी चाहिए। मैच फिक्सिंग की तरह मुबैना केस फिक्सिंग सामने आ रही है। ये मामूली टेप्स नहीं, इन्होंने निज़ाम अदल पर बड़ा सवालिया निशान खड़ा किया है। अगर ये टेप्स झूठी हैं तो इसके जिम्मेदार को कड़ी सजा मिलनी चाहिए। अगर ये सच्ची हैं तो इसका जवाब आना चाहिए। हम अदालती तनाज़ात के मुतहम्मिल नहीं हो सकते। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह कहते हैं ऑडियो दुरुस्त है तो परवेज इलाही पर मुकदमा दर्ज किया जाए। वज़ारत कानून से पूछकर FIA गिरफ्तार करे। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान परवेज इलाही की ऑडियो लीक का नोटिस लें। तहरीक इंसाफ का मिनी बजट फौरी वापस लेने का मुतालबा। सेनेट के इजलास में अपोजिशन लीडर शहजाद वसीम ने कहा कि हम इस गरीब कुश बजट को मुस्तरद करते हैं। हमारे दौर में 4-5 रुपए इजाफे पर महंगाई मार्च शुरू हो जाता था। ये अब तक 122 रुपए बढ़ा चुके। अगर बजट का मकसद मरे को मजीद मारना है तो हम इसके साथ नहीं। हुकूमत ने अपने 1100 अरब के केसेस माफ करा लिए। ये अपने रिलीफ के लिए इतना आगे चले गए कि भूल गए अवाम को क्या मुश्किलात होंगी। अवाम पर 170 अरब रुपए के टैक्सेस का बोझ लगा दिया गया है, मगर मुआहदे का इल्म नहीं। अवाम के हालात को बेहतर करने के लिए इनके पास कोई तजवीज़ नहीं है। महंगाई हो तो ऐवान में बैठा कोई शख्स खुश नहीं होता। आवाम को बताएं कि IMF से लेवी का मुआहिदा किसने किया, बिजली के टैरिफ का मुआहिदा किसने किया, मुआशी बदहाली और बारूदी सुरंगें किसने बिछाई। ये सब कुछ करके टांग पर पट्टी बांध कर बैठ गए हैं। वजीर कानून आजम नजीर तारड़ का शहजाद वसीम को जवाब। कहते हैं ये वो मिनी बिल है जो आप अपने दौर में लिख कर गए थे। जेल भरो तहरीक की बात करने वालों ने हिफाजती जमानत के लिए 7 दरख्वास्तें दे रखी हैं। इलेक्शन कमीशन के बाहर एहतजाज से मुतालिक केस इमरान खान की प्रोसिक्यूटर जनरल को दहशतगर्दी की दफात खारिज करने की दरखास्त मौक़िफ़ अख्तियार किया कि मुकदमे के वाक़यात को सामने रखते हुए दहशतगर्दी की दफात मुज़हिक़ाखेज़ हैं। मुकदमे में दहशतगर्दी की दफात सुप्रीम कोर्ट के 7 रुकनी बेंच के फैसले की तौहीन है। दहशतगर्दी के कानून का सियासी मुखालिफिन को दबाने और सियासी मफादात के लिए इस्तेमाल हो रहा है, जो तबाहकुन है। इन हरबों से हुकूमत की दहशतगर्दी के मामले में गैर संजीदगी का इजहार होता है। गुज़िश्ता रोज लाहौर हाई कोर्ट ने अदम पेशी पर इमरान खान की हिफाजती जमानत की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी थी। चेयरमैन PTI इमरान खान की गिरफ्तारी का खदशा। कारकुन और PTI क़यादत के रात से जमान पाक के बाहर डेरे, लाठी बरदार खवातीन भी मौजूद। पुलिस की भारी नफरी और कैदी वैन जमान पाक से वापस चली गई। शिबली फराज कहते हैं जो हो रहा है आइन और कानून से बालतर है। कानून की इज्जत करेंगे मगर अपने लीडर को गिरफ्तार नहीं होने देंगे। एजाज चौधरी ने ट्वीट किया कि इमरान खान को गिरफ्तार किया गया तो जेल भरो तहरीक का आगाज कर दिया जाएगा। मुसर्रत जमशेद चीमा बोली इमरान खान को हमारी लाशों से गुजर कर गिरफ्तार करना होगा। उधर पुलिस जराये के मुताबिक रूटीन का फ्लैग मार्च किया गया। सर्च ऑपरेशन के बाइस कैदी वैन भी साथ थी। PTI की 43 अरकान के इस्तीफे मंजूर करने के नोटिफिकेशन के खिलाफ समात। लाहौर हाई कोर्ट ने स्पीकर समेत दीगर फ्रीकैन को 7 मार्च के लिए नोटिस जारी कर दिए। जस्टिस शाहिद करीम ने रियाज फतियाना समेत दीगर मुस्ताफी MNAs की दरख्वास्त पर समात की। सोलह दिन मौत की चक्की को ससुराल का घर समझकर गले से लगाया है। आज से जुल्म के खिलाफ ऐलाने जंग कर रहा हूँ। शेख रशीद का ऐलान। कहते हैं मुल्क जिंदगी और मौत की कशमकश से गुजर रहा है। जिस तरह कायदे आजम ने पाकिस्तान बनाया था, इसी तरह अदलिया पाकिस्तान बचाएगी।
موت کے منہ سے بھی کامیابی کو چھین کر رہیں گے۔ اقتدار کے بھوکوں کا جمعہ بازار لگا ہے، اب یا کبھی نہیں کا وقت آ گیا، ساری قوم ٹویٹر پر میرا ساتھ دے۔ نون لیگ عدلیہ کے خلاف منظم مہم چلا رہی ہے۔ آڈیو میں کوئی غلط بات نہیں کی گئی۔ محمد خان بھٹی کے کیس کے لیے ایک وکیل کے ساتھ گفتگو کو ٹیپ کر کے غلط رنگ دیا جا رہا ہے۔ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی کا مبینہ آڈیو لیک پر رد عمل، بولے محمد خان بھٹی 10 دن سے لاپتہ ہے، ان کی اہلیہ نے سپریم کورٹ سے نوٹس لینے کا کہا ہے۔ ادھر صدر سپریم کورٹ بار عابد زبیری کا موقف بھی سامنے آ گیا، کہتے ہیں کہ چودھری پرویز الہی کے ساتھ آڈیو کو توڑ مروڑ کر پیش کیا گیا۔ پرویز الہی نے محمد خان بھٹی کے حوالے سے رابطہ کیا تھا۔ عمران خان کا جنرل باجوہ پر فون ٹیپ کرنے کا الزام، کہا بطور وزیر اعظم ریکارڈنگ کی گئی تاکہ بلیک میل کیا جا سکے۔ گریڈ 22 کا افسر وزیر اعظم سے متعلق فیصلہ کیسے کر سکتا ہے؟ ادارے کو اس معاملے پر احتساب کرنا چاہیے۔ صدر مملکت کو بھی خط لکھ دیا، جنرل باجوہ کے خلاف تحقیقات کا مطالبہ۔ لکھا، سابق آرمی چیف نے صحافی کو کہا کہ ہم عمران خان کو ملک کے لیے خطرہ سمجھتے تھے، تحقیق کی جائے کہ لفظ ہم سے کیا مراد ہے۔ ان کی وزیر اعظم سے گفتگو کی ریکارڈنگ حلف کی سنگین خلاف ورزی ہے۔ جنرل باجوہ کس حیثیت سے ریکارڈنگ کا اختیار رکھتے تھے؟ فوج کا سپریم کمانڈر ہونے کے ناطے آپ نوٹس لیں۔ عمران خان کا جنرل باجوہ کے خلاف تحقیقات کے لیے عدلیہ سے بھی رجوع کرنے کا فیصلہ۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں بڑھنے سے عوام پر دوہرا عذاب، ٹرانسپورٹرز نے کرائے بھی بڑھا دیے۔ اسلام آباد اور پشاور میں انٹر سٹی کرائے 50 سے 100 روپے بڑھ گئے۔ اسلام آباد میں سٹاپ ٹو سٹاپ کرائے میں 5 روپے اضافہ، پشاور میں سٹاپ ٹو سٹاپ کرایہ 10 روپے بڑھ گیا۔ بین الاضلاعی کرایوں میں 100 سے 200 روپے کا اضافہ، پشاور سے لاہور کرایہ 300، کراچی کا 400 روپے بڑھا دیا گیا۔ کوئٹہ میں بس کا کرایہ 10 روپے بڑھا کر 50 روپے کر دیا گیا۔ کراچی سے مال بردار گاڑیوں کا کرایہ 45,000 روپے تک بڑھا دیا گیا۔ مسافروں کی دہائیاں، حکومت سے ٹرانسپورٹرز کی منمانیاں روکنے کا مطالبہ۔ منی بجٹ اور پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ، اشیاء ضروریہ کی قیمتوں کو پر لگ گئے۔ سبزیاں اور پھل خریدنا مشکل۔ اسلام آباد میں سیب 310 روپے فی کلو، کیلا 210 روپے فی درجن میں فروخت۔ کراچی میں سبزی، دودھ اور گوشت سمیت سب قوت خرید سے باہر۔ فیصل آباد میں دالیں 20 سے 30 روپے فی کلو مہنگی ہو گئیں۔ پشاور میں ایل پی جی مافیا غریب کا خون نہ چھوڑنے لگا، سرکاری قیمت سے 30 روپے اضافی وصولی جاری۔ بڑھتی مہنگائی پر عوام شدید کرب میں مبتلا۔ آئی ایم ایف سے ڈیل کر کے عوام دشمن بجٹ دیا گیا، چھری آئی ایم ایف کی اور ہاتھ وزیر اعظم کا ہے۔ حکمران ناکام اور بے نقاب ہو گئے، فوری حکومت چھوڑیں۔ امیر جماعت اسلامی سراج الحق کا مطالبہ، کہتے ہیں شفاف الیکشن کے لیے سب سٹیک ہولڈرز کو ایک پیج پر آنا چاہیے، عوام کو موقع دیں کہ وہ اپنا نیا حکمران چن لے۔ اس طرح ملک نہیں چل سکتا۔ عمران خان کی حکومت تو کامیاب نہیں ہوئی، جیل بھرو تحریک کیسے کامیاب ہوگی؟ ان کی 2 صوبوں میں حکومت تھی، خود ہی ختم کی اور اب دوبارہ آنا چاہتے ہیں۔ جلد عام انتخابات ایک ساتھ ہونے چاہیے۔ پی ایس ایل میں آج ملتان سلطانز اور پشاور زلمی ٹکرائیں گے۔ میچ شام 6 بجے ملتان اسٹیڈیم میں کھیلا جائے گا۔ کل ہونے والے میچ میں اسلام آباد نے کراچی کو 4 وکٹوں سے شکست دے دی۔ یونائیٹڈ کی کولن منرو کی شاندار نصف سینچری، 28 گیندوں پر 58 رنز بنائے، 4 چھکے اور 5 چوکے بھی شامل۔ کراچی کی ٹیم نے مقررہ 20 اوورز میں 7 وکٹوں کے نقصان پر 173 رنز بنائے۔ اسلام آباد یونائیٹڈ نے 174 رنز کا ہدف 5 وکٹوں کے نقصان پر 19ویں اوور میں پورا کر لیا۔